अभी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, ये डिस्टेबलाइजेशन की कोशिश नहीं है तो और क्या है। एक ऐसा शख्स जिसको आज आप ये भी नहीं कह सकते कि वो ट्राइड एंड टेस्टेड एंड फेल्ड नहीं है, एक शख्स ऐसा है जिसको 4 साल हुकूमत मिली, उसने वो तबाही की इस मुल्क की कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। 4 साल में तरक्की करते हुए मुल्क को नीचे लाने के लिए भी बहुत बड़ी नाअहली की जरूरत है, वो उससे भी बड़े नाअहल थे। तो मैं हैरान हूं जब ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया जिसमें उन्होंने वो कुछ भी अता कर दिया जो मांगा ही नहीं गया था उनसे। सुप्रीम कोर्ट के उन जजेस ने आइन को रीराइट किया है। आइन क्या कहता है, मतलब अकल नहीं मानती इन फैसलों को, अकल नहीं मानती इन चीजों को। मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस से ये अर्ज करना चाहती हूँ कि चलने दो इस मुल्क को। जिस शख्स को आप वापस लाना चाहते हो वो शख्स इस कौम का मुजरिम है। जब मुल्क तरक्की करने लगता है तो किसी न किसी को तकलीफ होना शुरू हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुल्क में अदम इस्तेहकाम की कोशिश नहीं तो और क्या है। चंद अफराद का टोला ऐसे फैसले करता है जिससे मुल्क रुक जाता है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस से अर्ज है ये मुल्क चलने दो, हम आपके लिए ये इतना आसान नहीं होने देंगे। सियासी अदम इस्तेहकाम लाने वालों से आनी हाथों से निपटा जाएगा। वजीर आला पंजाब की सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कड़ी तनकीद। मरियम नवाज ने कहा कौम के मुजरिम को नवाजने के लिए आइन को रीराइट किया जा रहा है। आपको जमीन के मुताबिक नहीं, आइन और कानून के मुताबिक फैसले करना होते हैं। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती का मामला चीफ जस्टिस काजी फाइजिसा की सरबराही में जुडिशल कमीशन का अहम इजलास आज होगा। इजलास 3 बजे सुप्रीम कोर्ट में शुरू होगा। सीनियर जजेस, वजीर कानून और अटॉर्नी जनरल भी शिरकत करेंगे। एडहॉक जजेस की तैनाती पर गौर किया जाएगा। चीफ जस्टिस ने 4 रिटायर्ड जजेस को सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस तैनाती की तजवीज़ दी थी। 2 साबिक जजेस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम ने हाँ कर दी। तजवीज़ करदा 2 साबिक जजेस मकबूल बाकिर और मुशीर आलम ने एडहॉक जज के तौर पर तैनाती से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती का मामला सेनेटर शिबली फराज ने चेयरमैन जुडिशल कमीशन और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को खत लिख दिया। एडहॉक जजेस की तजवीज़ मुस्तरद करने का मुतालिबा। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने खत में कहा एडहॉक जजेस की तकर्री से ये तासुर नहीं जाना चाहिए, यह अदलिया में एक जमात के खिलाफ राय हमवार करने की कोशिश है। मुस्तकिल जजेस की तकर्री के बाद ज़ेर इल्तमाम मुकदमात को वजू बनाकर एडहॉक जजेस की तकर्री नहीं हो सकती। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए इलेक्शन कमीशन का इजलास आज फिर होगा। गुज़िश्ता रोज इजलास में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया गया। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और कानूनी विंग्स ने इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग दी, ताहम कोई फैसला नहीं किया जा सका था। तहरीक इंसाफ ने 38 आज़ाद अरकान कौमी असम्बली के वाबस्तगी फॉर्म इलेक्शन कमीशन में जमा करा दिए। ज़राए के मुताबिक 3 आज़ाद अरकान के बयान हल्फी ताहाल जमा नहीं कराए गए। साहबजादा महबूब सुल्तान, मुबीन आरिफ और रियाज फितियाना बैरून मुल्क हैं। PTI ने अरकान कौमी असम्बली के इजाफी दस्तावेजात भी जमा कराई। CTD पंजाब की बड़ी कार्रवाई, उसामा बिन लादेन का करीबी साथी गिरफ्तार। CTD ने दहशतगर्द अमीनुल हक को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के बाद सराय आलमगीर से गिरफ्तार किया। गिरफ्तार दहशतगर्द अमीनुल हक अलकायदा का सरकर्दा जंगजू है। दहशतगर्द अमीनुल हक का नाम अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी दहशतगर्दों के फहरिस्त में भी शामिल है। अपने बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा यह हमला हाफिज गुल बहादुर ग्रुप की तरफ से किया गया जो खुलेआम अफगानिस्तान में घूम रहा है। अफगान हुकूमत अपनी सरजमीन पर दहशतगर्द ग्रुपों के खिलाफ कार्रवाई करे। कई साल से श्रीलंका में फंसे पाकिस्तानियों को 7 रोज में वापस लाने का फैसला। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से श्रीलंका के हाई कमिश्नर रविंद्र चंद्रा श्री विजय गोना रत्ने की मुलाकात। श्रीलंका में कैद पाकिस्तानी शहरियों की रिहाई से मुताल्लिक दबाता ख्याल। कैदियों की रिहाई के लिए जरूरी कार्रवाई जल्द मुकम्मल करने पर इत्तेफाक।
پاکستان سٹاک ایکسچینج میں شدید مندی، مارکیٹ 81,000 کی نفسیاتی حد برقرار نہ رکھ سکی، انڈیکس میں 1,210 پوائنٹس کی کمی۔ چینی پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کی 97ویں سالگرہ پر GHQ میں تقریب، آرمی چیف نے چینی مہمانوں کا استقبال کیا۔ جنرل سید عاصم منیر نے خطاب میں کہا، دونوں ممالک کے تعلقات مثالی ہیں، باہمی اعتماد اور احترام پر مبنی ہے۔ پاک فوج اور چینی پیپلز لبریشن آرمی کے تعلقات مثالی ہیں۔ مہمان خصوصی چینی سفیر جانگ زائڈونگ نے خطے میں قیام امن کے لیے پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا۔ بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے متعدد علاقوں میں موسلادھار بارش، جھل مکسی میں برساتی نالوں میں درمیانی درجے کا سیلاب، اسماعیل نالے میں سیلابی ریلا دارو اور کگ بند کو بہا لے گیا۔ ڈہر کی ٹھٹھا، کرک اور میاں والی میں بھی بادل کھل کر برسے۔ کراچی میں رات گئے بوندا باندی نے موسم خوشگوار بنا دیا، شہر میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، اسلام آباد اور پنجاب میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ پشاور کے نوجوان کا کارنامہ، محمد وسیم نے کمپیوٹر کو ذہن کے ذریعے کنٹرول کرنا سیکھ لیا۔ الیکٹریکل انجینئرنگ کا طالب علم ذہنی استعداد کی بدولت کی بورڈ کو چھوئے بغیر کمپیوٹر استعمال کر سکتا ہے۔ محمد وسیم کا کہنا ہے، یہ ٹیکنالوجی ہاتھوں سے معذور افراد کے لیے بہت کارآمد ثابت ہوگی۔ بلیٹن میں خوش آمدید ناظرین، سب سے پہلے بتائیں کہ جب ملک ترقی کرنے لگتا ہے نہ کسی کو تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ ملک میں عدم استحکام کی کوشش نہیں تو اور کیا ہے؟ چند افراد کا ٹولہ ایسے ہی فیصلے کرتا ہے جس سے ملک رک جاتا ہے۔ سپریم کورٹ کے ججز سے عرض ہے، یہ ملک چلنے دو، ہم آپ کے لیے یہ اتنا آسان نہیں ہونے دیں گے۔ سیاسی عدم استحکام لانے والوں سے عوامی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی سپریم کورٹ کے فیصلے پر کڑی تنقید، کہتی ہیں قوم کے مجرم کو نوازنے کے لیے آئین کو ری رائٹ کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی نے جو مانگا نہیں تھا سپریم کورٹ نے وہ بھی اس کو دے دیا۔ انسان کی عقل ایسے فیصلوں کو نہیں مانتی۔ آپ کو ضمیر کے مطابق نہیں، آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنا ہوتے ہیں۔ ضمیر کے مطابق فیصلے کہیں سے لنک ہوتے ہیں، سب سن لیں، اب ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ جس کو یہ واپس لانا چاہتے ہیں وہ قوم کا مجرم ہے۔ آئین کہتا ہے کہ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے، سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے آپ فلور کراسنگ کر سکتے ہیں۔ جب مجھے گرفتار کیا گیا تھا تب ججز کو خواتین کے ساتھ زیادتی نظر نہیں آئی، اب کہہ رہے ہیں 2 سال سے گرفتار ہیں۔ مریم نواز کی نام لیے بغیر صنم جاوید کی رہائی کے فیصلے پر بھی تنقید، حکومت 5 سال پورے کرے گی، مریم نواز کی مخالفین کو للکار۔ یہ ڈی سٹیبلائزیشن کی کوشش نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ایک ایسا شخص جس کو آج آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ اینڈ فیلڈ نہیں ہے۔ ایک شخص ایسا ہے جس کو 4 سال حکومت ملی، اس نے وہ تباہی کی اس ملک کی کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ 4 سال میں ترقی کرتے ہوئے ملک کو نیچے لانے کے لیے بھی بہت بڑی نااہلی کی ضرورت ہے، وہ اس سے بھی بڑے نااہل تھے۔ تو میں حیران ہوں جب یہ سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آیا جس میں انہوں نے وہ کچھ بھی عطا کر دیا جو مانگا ہی نہیں گیا تھا ان سے۔ سپریم کورٹ کے ان ججز نے آئین کو ری رائٹ کیا ہے۔ آئین کیا کہتا ہے؟ مطلب عقل نہیں مانتی ان فیصلوں کو، عقل نہیں مانتی ان چیزوں کو۔ میں سپریم کورٹ کے ججز سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ چلنے دو اس ملک کو۔ جس شخص کو آپ واپس لانا چاہتے ہو وہ شخص اس قوم کا مجرم ہے۔ ابھی اہم خبر، مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل کیا جائے یا پیر میں جانا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس جاری ہے۔ الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم آج بھی بریفنگ دے رہی ہے۔ الیکشن کمیشن کا اجلاس کل بھی ہوا جو کہ بے نتیجہ رہا تھا۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے نمائندہ نیو جاوید نور سے۔ جی جاوید بتائیے گا۔ جی، الیکشن کمیشن کا آج اہم اجلاس چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں شروع ہوا ہے۔ آج اس اجلاس کا دوسرا روز ہے اور اس میں سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد سے متعلق غور کیا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دی جائیں، اس پر آج الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم نے بریفنگ بھی دی ہے اور اس حوالے سے لا ونگ نے بھی ایک بریفنگ دی ہے اور اس کا یہ کہنا ہے کہ مخصوص نشستوں کا معاملہ تفصیلی فیصلے تک مؤخر کیا جا سکتا ہے، یہ ایک تجویز دی گئی ہے۔ لا ونگ کی جانب سے ذرائع کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے
मुख्तसर फैसले में कुछ इबाम मौजूद है और इस इबाम को दूर करने के लिए इन चैम्बर रुजू किया जा सकता है या तफसीली फैसले का इंतजार किया जा सकता है। इजलास इस वक्त जारी है जिससे अहम फैसले आज किए जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका जावेद। उधर सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती का मामला चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में जुडिशल कमीशन का अहम इजलास आज होने जा रहा है। इजलास 3 बजे सुप्रीम कोर्ट में शुरू होगा। सीनियर जजेस, वजीर कानून, अटॉर्नी जनरल भी शिरकत करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती पर गौर किया जाएगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने 4 रिटायर्ड जजेस को सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस तैनाती की तजवीज़ दी थी। 2 साबिक जजेस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम ने हाँ कर दी। तजवीज़ करदा 2 साबिक जजेस मकबूल बाक़िर और जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम ने एडहॉक जज के तौर पर तैनाती से इनकार कर दिया है। सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज का चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को खत, जुडिशल कमीशन से एडहॉक जजेस की तजवीज़ मुस्तरद करने का खत के मतन में जजेस की तकर्री से तासुर दिया जाता है कि ये सब एक जमात के लिए किया जा रहा है। ज़ेर-अल-तवा मुकदमात को जवाज़ बनाकर एडहॉक जजेस की तकर्री नहीं की जा सकती। तासुर नहीं जाना चाहिए कि ये एक जमात के खिलाफ आरा को बैलेंस करने की कोशिश है। एडहॉक जजेस की तजवीज़ उस दिन आई जब सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई के हक में फैसला दिया। जुडिशल कमीशन की मुशावरत के बगैर जजेस की सिलेक्शन की गई। शफाफ तरीक़ेकार के बगैर जजेस की तकर्री परेशान कुन है। रिटायर्ड जजेस की तकर्री से संजीदा और जायज़ खदशात जन्म लेने लगे हैं। ज़ेर-अल-तवा जजेस का मामला आने वाले चीफ जस्टिस पर छोड़ दिया जाए। तोशाखाना 2 रेफरेंस की तफ्तीश नैब टीम फिर अडयाला जेल पहुंच गई है। नैब टीम डेप्यूटी डायरेक्टर मोहसिन हारून की सरबराही में जेल पहुंची है। नैब टीम बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी से तोशाखाना 2 के हवाले से पूछगछ करेगी।